السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم سر. السلام جگر. السلام علیکم. وعلیکم السلام بیٹا. چلو جگہ کیمرہ آن کرو. سارے بچے کیمرہ آن کرو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. آپ ٹائم پر کیوں نہیں آتے ہو کلاس؟ لنک میں نے کب بھیجی ہے؟ سوری سر. ٹائم کا خیال رکھیے بیٹا. سر آپ کو بچے کہہ رہے ہیں آواز نہیں آ رہی ہے، ان سے پوچھے آواز آ رہی ہے؟ اب آ رہی، میں نے بند رکھا تھا. میری آواز آ رہی ہے؟ یس سر. اوکے جگر. چلے سالک، رول نمبر 10. اب کھولو کیمرہ آن کرو بیٹا. سارے بچے کیمرہ آن کرو. اس کا کیمرہ آن نہیں ہوگا وہ ایبسنٹ لگے گا، یاد رکھنا. آپ کو بار بار کیا کہنا پڑتا ہے بیٹا؟ اس کا کیمرہ آن نہیں ہے وہ ایبسنٹ ہے، یاد رکھو. ارسلان، رتبہ رول نمبر 3. چلو بات بولو، میں ابھی ایبسنٹ لگا رہا ہوں. کبھی کبھی میں اٹینڈنس پہلے کروں گا، یاد رکھ لینا. 15 منٹ میں. میری آواز آ رہی ہے سب کو؟ یس سر. یس سر. شباش، سارے کرو آن کیمرہ. مومن، رتبہ رول نمبر 3. یہ رتبہ 6 کلاس کی ہے؟ نو سر، میں 7th کلاس کی. 7 کی ہے؟ ہاں. بک کا باہر والا پیٹرن نہیں میں دیکھنا چاہتا ہوں، میں کہتا ہوں بک کھولیے آپ. باہر کا کیا دکھا رہے ہو پیٹرن؟ سچا دین، یہ مجھے پتا ہے اس کا نام سچا دین ہے بیٹا. کیمرہ بند رکھو اپنا، یہ نا یہ مائک بند رکھو اور کیمرہ آن کرو. چلیے مدیحہ، آج کیا پڑھنا ہے؟ جو ہم نے کل پڑھا نا آدھا. کون سا؟ آج ہمیں پڑھنا ہے واجب، ہے کہ نہیں؟ پتہ ہے پیج نمبر. آپ کو پیج نمبر بھی بتاؤں؟ آپ کو کل میں نے کیا بولا تھا جگر؟ پیج نمبر بھی یاد رکھو اور چیپٹر بھی یاد رکھو. ختم ہو گیا تھا، میں نے کل کلاس نہیں دی تھی. چلو اللہ خیر کرے، اللہ تعالیٰ حفاظت کرے، آپ کے پیک کے بھی اللہ حفاظت کرے. چلو آج پیج نمبر ہے آپ کو 27. چلے مدیحہ پڑھو، آپ ریڈنگ کرو.
वाजिब की। बुक है साथ? यस सर। चलिए रीडिंग करो। सर किसको कर रही है? बाकी सारे बच्चे गौर से देखेंगे कि ये कहाँ रीडिंग कर रही है, किसकी रीडिंग हो रही है। मैं किसी से भी रीडिंग करवा सकता हूँ। वाजिब चलिए आप वाजिब का करना भी हर एक के लिए जरूरी है। जो शख्स बगैर थोड़ा अज़र के थोड़ा ऊंची आवाज में पढ़ो नमाज ताकि दूसरों को आवाज पहुंचे। समझ कर छोड़ देगा वो गुनाहगार होगा। अलबत्ता अगर कोई शख्स इसको अल्लाह का हुक्म न माने तो उसको काफिर नहीं एक मिनट मदिहा बेटा, एक मिनट। आप मुझे एक बात बताओ, आप घर में हो कि माता माल में हो? घर में हो। हाँ आपका घर किस साइड में पड़ता है? सर, यहाँ से नादिया साइड से मालापुरा। आपकी आवाज कट कट कर क्यों आ रही है? मुझे ऐसे लगा कहीं, पता नहीं वो डल साइड में तो नहीं है? नहीं सर। आज आवाज आपकी कट कट कर आ रही है। चलिए पढ़िए। मैंने सोचा माता माल होंगे आप कहीं। चलो। उसको अल्लाह का हुक्म न माने तो उसको काफिर नहीं कहेंगे जिसे जुम्मे की नमाज फर्ज है और ईद की नमाज वाजिब। अगर कोई शख्स नमाज जुमा को अल्लाह का हुक्म माने तो वो काफिर है। लेकिन अगर कोई ईद की नमाज अल्लाह का हुक्म माने, वो उसको काफिर नहीं करेंगे। लेकिन न पढ़ने वाला सख्त सर गुनाहगार आवाज होगा। काट काट के आती है। चलो मदिया एक मिनट, मदिया एक मिनट। चलो यासीन साहब आप पढ़ो, क्योंकि मदिया की आवाज कट कट कर आ रही है। सर ये पढ़ना है ना वाजिब। आप यहाँ से पढ़ो, जहाँ इसने जहाँ छोड़ा ना दूसरे पेज पर। चलो आप उसको काफिर नहीं कहेंगे। चलो सर ये सुन्नत से पढ़ना है। सुनने से ऊपर पहली लाइन जो है ना, पेज की पहली लाइन। लेकिन न पढ़ने वाला सख्त गुनाहगार होगा। बाज लोग वाजिब की इस्तिलाह को नहीं मानते। ऐसे लोगों के नजदीक बाज वाजिब हुक्म फर्ज है और बाज सुन्नत मौक़दा। सुन्नत सुन्नत वो है जिसको प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया हो या करने का हुक्म दिया हो। इसकी दो किस्में हैं, सुन्नत मुक्कदा, सुन्नत गैर मुक्कदा। सुन्नत मुअक्कदा, मुअक्कदा सुन्नत गैर सुन्नत मुअक्कद। मुअक्कदा जिस काम को प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सहाबाए किराम हमेशा करते रहे हो या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करने का हुक्म दिया हो, बगैर किसी अदर के कभी न छोड़ा हो, वो बगैर सुन्नत किसी, एक मिनट बेटा, बगैर किसी बगैर किसी अदर अजनी एन के ऊपर पेश पढ़ना है। अदर एन के ऊपर पेश पढ़ना है। उधर उजर हाँ उजर उधर समझे, उधर समझे आप? नो सर, उधर समझे? नो सर। उधर मीन्स कोई रीजन। ओके सर। उजर के कभी न छोड़ा हो, वो सुन्नत मुअक्कदा है। सुन्नत मुअक्कदा का हुक्म यह है कि जो शख्स बगैर किसी उजर के छोड़ेगा वो गुनाहगार होगा। हाँ, अगर कभी इत्तेफाकन छूट जाए अल्लाह माफ फरमा देगा। सुन्नत गैर मुअक्कदा वो काम जिसको प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सहाबाए किराम ने अक्सर किया हो, लेकिन यह पाबंदी से नहीं बल्कि कभी किया हो और कभी छोड़ दिया हो। इसके करने वाले को सवाब मिलेगा और न करने वालों को अजाब न होगा। मुस्तहब जिस काम को प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पाबंदी से न किया हो बल्कि कभी कभी किया हो, इसके करने वाले को सवाब मिलेगा और जो न करे इस पर कोई गुनाह नहीं। मुस्तहब को
इस्तिलाह में नफल और मंदूब भी कहते हैं। हराम, जिस काम से बचने के लिए कुरान शरीफ और हदीस में साफ साफ हुक्म दिया गया हो वो हराम है। जो शख्स हराम को हराम न समझे वो काफिर है। हराम को हराम समझ करना बचने वाला सख्त गुनाहगार और बदतरीन सजा का मुस्तहक है, जैसे शराब, जुआ, चोरी, झूठ वगैरह। मुकरवा, जिस काम से मकरू बचने की मकरूआनी मकरू मकरू, जिस काम से बचने की ताकीद हदीस में की गई हो उसको मकरू कहते हैं। मगर मकरू की दो किस्में हैं, मकरू में तहरीमी, मकरू में मकरूम नहीं है बेटा, मकरू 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 तहरीमी, हम्म मकरू तंजीही। ठीक। मकरूह तहरीमी वो काम जिससे बचना जरूरी है। जो शख्स बगैर किसी उज़्र के ऐसा काम करेगा वो गुनाहगार होगा। अगर कोई इसको मकरू न माने तो इसको काफिर नहीं कहेंगे, लेकिन मुसलमान को चाहे कि ऐसे कामों से सख्ती के साथ बचने, जैसे कुत्ते और सुअर वगैरह का झूठा। मकरूही तंजीही वो काम जिससे मुसलमान को बचना चाहे और इससे बचने का बहुत सवाब है। अगर कोई करे तो गुनाह भी नहीं है लेकिन पसंदीदा भी नहीं है, जैसे बिल्ली का झूठा या बाद लोगों के नजदीक तंबाकू खाना या पीना। मुबाह वो काम जिसके करने का कोई सवाब नहीं और न करने पर कोई गुनाह नहीं, जैसे बगैर शर्त लगाए कबड्डी खेलना, शिरक नहीं, फुटबॉल बगैर शर्त, शिरक नहीं बेटा, शर्त। शर्त लगाए कबड्डी खेलना, फुटबॉल खेलना वगैरह। नजस, जिस पानी से पाकी हासिल ना हो सके उसको नजस कहते हैं। ताहिर, जो पानी पाक हो और उससे पाकी हासिल की जा सके उसको ताहिर कहते हैं। मशकूक, जिस पानी के पाक और नापाक होने में शक हो उसको मशकूक कहते हैं, जैसे गधे या खच्चर का झूठा पानी। खिचर नहीं है, खच्चर। खच्चर खच्चर, खच्चर जानते हो उसको बोलते हैं? हैं? सर नहीं सर। कोई पढ़ ना खार, कोई पढ़ क्या छो ना। खार। अच्छा मुझे बता, आप दरसगाह जाते हो? यस सर, जाता हूँ कहाँ? सर, इधर ही ननिहाल में जाता हूँ। अच्छा, माशाल्लाह, आपको तलफ़ुज़ आपके तकरीबन ठीक हैं बाकियों के मुकाबले में। आप तजवीज़, मखारिज वखारिज अच्छी तरीके से अदा करते हो। कोशिश करनी चाहिए, मखारिज के बगैर कुरान पढ़ना ठीक नहीं है। अच्छी बात है, बहुत अच्छा है। जिस आदमी को मखारिज ठीक न निकलते हों उनके पीछे नमाज भी दुरुस्त नहीं होती है ना? यस सर। हाँ माशाल्लाह, आपकी तलफ़ुज़ सुनकर मैं खुश हुआ। चलिए बेटा आगे चलिए, मैं इसकी मीनिंग बताता हूँ आपको। वाजिब का करना भी हर एक के लिए जरूरी है। जिस तरीके से कल मैंने आपको बताया कि फर्ज ऐन हर एक को करना है। घर में 4 आदमी हैं, चारों को नमाज पढ़नी है, 4 आदमी हैं, चारों को रोजे रखने हैं। तो इसी तरीके से वाजिब भी करना हर एक के लिए जरूरी है। अच्छा, जो शख्स बगैर उज़्र के मामूली बात समझकर छोड़ देगा। उज़्र के मैंने आपको बताया, रीजन भी आता है और उज़्र जहाँ वर्ड आता है तो इसका मतलब है जो है कोई इशू है ना, कोई वजह, कोई इशू, कोई प्रॉब्लम, तो उज़्र। और ये हमेशा याद रखेंगे, उज़्र जो है ये ऐन के ऊपर जब पेश पढ़ोगे तब ये वर्ड ठीक रहेगा, वरना ये इसकी मीनिंग बदल जाएगी। अज़र कोई वर्ड ही नहीं है, इसको याद रखें। जो शख्स बगैर उज़्र के मामूली बात समझकर छोड़ देगा वो गुनहगार होगा। इन्हें कोई इशू नहीं है, कोई बीमार नहीं है, किसी के सर में दर्द नहीं है, चक्कर नहीं हुए कि अच्छा कोई पेन नहीं है,
تو اس کے بعد اگر وہ چھوڑے گا تو وہ گناہگار ہوگا. ہاں اگر کوئی پرابلم ہے، کوئی بیماری ایسی ہے کہ جس میں وہ نہیں کر سکتا ہے، تو اس میں وہ کیا کرے گا کہ وہ اس کو بعد میں قضا کرے گا، مگر قضا کرنی ہے. البتہ اگر کوئی شخص اس کو اللہ کا حکم نہ مانے تو اس کو کافر نہیں کہیں گے. کیا بتاتے ہیں؟ بتاتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی اس کو اللہ کا حکم نہ مانے تو اس کو کافر نہیں کہیں گے. جیسے جمعہ کی نماز فرض ہے اور عید کی نماز واجب ہے. اگر کوئی شخص نماز جمعہ کو اللہ کا حکم نہ مانے تو وہ کافر ہے، کیونکہ جمعہ جو ہے فرض عین ہے اور عید کی نماز یہ واجب ہے یا سنت ہے. اگر کوئی عید کی نماز کو اللہ کا حکم نہ سمجھے تو اس کو کافر نہیں کہیں گے، لیکن نہ پڑھنے والا سخت گناہگار ہوگا. بعض لوگ واجب کی اصطلاح کو نہیں مانتے. ایسے لوگوں کے نزدیک بعض واجب حکم فرض ہیں اور بعض سنت. یعنی بعض لوگ جو ہیں وہ واجب کی اصطلاح، واجب کس کو بولتے ہیں، واٹ از واجب، وہ نہیں جانتے ہیں. ایسے لوگ کہتے ہیں کہ واجب جو ہے وہ کیا ہے، بعض واجب جو ہے وہ فرض عین کے حکم میں ہے اور بعض واجب جو ہے وہ سنت مؤکدہ کے حکم میں ہے. فرض عین میں نے آپ کو سمجھایا، فرض عین وہ فرض ہے جو ہر ایک کو کرنا ہے. ایسے سنت مؤکدہ وہ سنت ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پابندی کے ساتھ کی ہو، خود بھی کی ہو اور اس کے کرنے کی لوگوں کو تاکید بھی کی ہو. اس کے علاوہ سنت وہ ہے جس کو پیارے صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہو یا کرنے کا حکم دیا ہو. اس کی دو قسمیں ہیں، سنت مؤکدہ اور سنت غیر مؤکدہ. سنت مؤکدہ پہلا والا دیکھو، سنت مؤکدہ وہ سنت ہے جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی کیا ہو اور صحابہ کو مسلمانوں کرنے کی تاکید. مؤکد میں نے تاکید، مؤکد مینز تاکید کیے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی کیا ہو پابندی کے ساتھ اور صحابہ کو بھی اس کے کرنے کی تاکید کی گئی ہو. سنت غیر مؤکدہ، سنت غیر مؤکدہ وہ ہے جو وداؤٹ تاکید کے ہو، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کیا کبھی چھوڑ دیا اور اس کی تاکید بھی نہیں کی ہو. پہلے ہم دیکھیں گے سنت مؤکدہ. جس کام کو پیارے صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام ہمیشہ کرتے رہے ہوں یا آپ نے کرنے کا حکم دیا ہو بغیر کسی عذر کے کبھی نہ چھوڑا ہو، وہ سنت مؤکدہ ہے. یہاں سے آپ کو سمجھ میں آ جانی چاہیے بات. سنت مؤکدہ کس کو کہتے ہیں؟ سنت مؤکدہ کا حکم یہ ہے کہ جو شخص بغیر کسی عذر کے چھوڑے گا وہ گناہگار ہوگا. ہاں اگر کبھی اتفاقاً چھوٹ جائے تو اللہ معاف فرما دے گا. اس کے علاوہ مستحب کس کو کہتے ہیں؟ جس کام کو پیارے صلی اللہ علیہ وسلم نے پابندی سے نہ کیا ہو بلکہ کبھی کبھی کیا ہو، اس کے کرنے والے کو ثواب ملے گا اور جو نہ کرے اس پر کوئی گناہ نہیں. مستحب کو اصطلاح میں نفل اور مندوب بھی کہتے ہیں. اس کے علاوہ کیا ہے؟ حرام. جس کام سے بچنے کے لیے قرآن شریف اور حدیث میں صاف صاف حکم دیا گیا ہو وہ حرام ہے. جو شخص حرام کو حرام نہ سمجھے وہ کافر ہے. حرام کو حرام سمجھ کر نہ بچنے والا سخت گناہگار اور بدترین سزا کا مستحق ہے. جیسے شراب پینا یہ حرام ہے، جوا یہ بھی حرام ہے، چوری بھی حرام ہے، جھوٹ بھی حرام ہے وغیرہ. تو ایک تو گناہگار ہوگا، دنیا میں بھی سزا مل سکتی ہے اور آخرت میں سزا تو ضرور ملے گی ہی. اور ایک مسلمان جو ہے، مسلمان کے اندر یہ خرابیاں نہیں آنی چاہیے، چاہے عورت ہو، مرد ہو، لڑکی ہو، لڑکا ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان کے اندر ساری خرابیاں آ سکتی ہیں مگر دو خرابی مسلمان کے اندر نہیں آ سکتی. ایک تو مسلمان جھوٹ نہیں بولتا اور دوسرا وہ کسی کو دھوکہ نہیں دیتا. اب جو دھوکہ دے گا، جھوٹ بولے گا، وہ کہاں کا مسلمان رہے گا. چلیے اس کے بعد ہے مکروہ. مکروہ نہیں اس کو پڑھنا، اس کو پڑھنا مکروہ. جس کام سے بچنے کی تاکید حدیث میں کی گئی ہو اس کو مکروہ کہتے ہیں. مکروہ کی دو قسمیں، مکروہ تحریمی اور مکروہ تنزیہ. مکروہ تحریمی
कहते हैं जो हराम के नजदीक हो, हराम के नजदीक हो, और ये इंसान अगर मुतवातिर कंटिन्यू करेगा तो ये हराम के पास पहुंच सकता है, इससे इसको बचना चाहिए। मकरूह तंजी क्या है? मकरूह तंजी छोटा मोटा, उससे कम गुनाह है। मकरूह तहरीमी पहले मैं आपको समझाता हूँ। वो काम जिससे बचना जरूरी है, जो शख्स बगैर किसी उज़्र के, इशू के ऐसा काम करेगा वो गुनाहगार होगा। अगर कोई इसको मकरूह ना माने तो उसको काफिर नहीं कहेंगे, लेकिन मुसलमान को चाहिए कि ऐसे कामों से सख्ती के साथ बचे, जैसे कुत्ते और सवर वगैरह का झूठा। अब मकरूह तंजी क्या है? वो काम जिससे मुसलमान को बचना चाहिए। मकरूह तंजी क्या है? वो काम जिससे मुसलमान को बचना चाहिए और उसे बचने का बहुत सवाब है। अगर कोई करेगा तो गुनाह भी नहीं है, लेकिन पसंदीदा भी नहीं है, जैसे बिल्ली का झूठा या बाज लोगों के नजदीक तंबाकू खाना या पीना। उसके बाद मुबाह, वो काम जिसके करने का कोई सवाब नहीं और न करने पर कोई गुनाह नहीं, जैसे बगैर शर्त के। ये जो शर्त के नीचे जेर है ना, ये इसके नीचे जेर नहीं बैठा, ये नून के ऊपर जबर है। ओके, ये आप समझ के रखेंगे। तो शर्त नहीं है बल्कि क्या है? शर्त है। कहते हैं ना, अगर तो मतलब इस गिंदो दशवे गिंदो, अगर तो कामयाब हो तो इस लागो शर्त, तो बुद्धिमान Yes, 7 रुपये वो 100 रुपये। आया समझ में बात? sir. ये वही शर्त है जिगर। तो शर्त लगाया कबड्डी खेलना, फुटबॉल खेलना वगैरह। कोई बोलेगा आज मैच इस लागो शर्त, अगर इस जून तो इस दिमो इस रटो रुपये 100, अगर तो इस जून तो इस दिमो रुपये 100। इसको बोलते हैं शर्त लगाना। उसके बाद क्या है? नजिस, जिस पानी से पाकिया हासिल ना हो सके उसको नजिस कहते हैं। ये भी आप एक मसला गौर से सुनेंगे। जिस पानी के अंदर 3 चीजें आ जाएं तो वो पानी पाक नहीं कर सकता है, उससे वुजू हम नहीं कर सकते हैं। पहली चीज क्या है? पानी का रंग बदला हो। देखा, अब डल का पानी आप देखते हो कितना Yes, काला sir. है, बहुत काला पानी, क्योंकि उसमें गंदगी है, गिलाजत है। तो पहली चीज ये है कि अगर पानी के अंदर 3 चीजें तब्दीली आ जाए, 3 चीजें आ जाएं तो उस पानी से हम वुजू नहीं कर सकते, ना गुस्ल कर सकते। पहली चीज, पानी का रंग बदल गया हो, नंबर 1। नंबर 2, पानी जो है उससे बदबू आने लग जाए। अब देखो डाल के पानी से कितनी बदबू आती है। Yes, sir. पानी पुल के नीचे चलता है लेकिन बदबू पुल के ऊपर तक आती है। तो पहली चीज क्या है? पानी का रंग बदल गया हो। दूसरी, उससे बदबू मतलब आना शुरू हो गई हो। और तीसरी चीज जो है उसका जायका, उसका मजा जो है बदल जाए, पानी का मजा बदल गया हो। अगर ये 3 चीजें पानी के अंदर आ जाएंगे तो वो पानी पाक नहीं कर सकता है, वो पानी नापाक है, ना हम उससे वुजू कर सकते हैं और ना उससे हम गुस्ल कर सकते हैं, ना अपने बर्तन और कपड़े धो सकते हैं, क्योंकि इस पानी से पाकी हासिल नहीं होगी। ये आप याद रखें जिगर मसला। ओके, Okay, sir. आप देखो सच्चा दिन पढ़ने का सर? कितना फायदा है। जी बेटा, सर हमारी क्लास में ये पता नहीं कौन आए, अफरा शबीर, ये नहीं हमारी क्लास के। इसको घर वालों ने निकाल दिया होगा। सर और भी आ रहे हैं। आने दो इनको, मैं अभी निकालूंगी, ये खुद ही निकल जाएंगे बेचारे। शबीर और अरफत लोन। जो बच्चे में हैं 7th क्लास में वो खुद ही निकल जाएं। चलिए जिगर। अच्छा, उसके बाद क्या है? ताहिर, जो पानी पाक हो और उससे पाक हासिल की जा सके उसको ताहिर कहते हैं। ताहिर किसको कहते हैं? जो पानी पाक हो और उससे पाक हासिल की जाए तो उसको हम क्या कहेंगे? Tahir. ताहिर कहेंगे, ताहिर।
اس کے بعد کیا مشکوک، جس پانی کے پاک اور ناپاک ہونے میں شک ہو اس کو مشکوک کہتے ہیں، جیسے گدھے یا خچر کا جھوٹا پانی۔ تو جگر یہ آپ کا لیسن آج الحمدللہ یہ بھی کمپلیٹ ہو گیا، لیکن Yes. سر اس کو آپ جو ہے ہاں کوشچن سر آنسر میں بھیجیں گے۔ کوشچن آنسر مجھے آپ کو اس کی بھی بھیجنے ہیں، کس کے، یہ ہے نا یہ لیسن نمبر 8 ہے نا، نہیں 8 نہیں، ایک منٹ، سر لیسن 7 7 کے بھیجے ہیں، 7 نہیں ہے اس میں بیٹا، 7 نہیں ہے آپ، 7 میں نہیں ہے کوشچن آنسر ادھر، اس میں نہیں ہے۔ 7 آپ کو سلیبس میں بھی نہیں ہے، اوکے۔ اوکے سر، اوکے سر۔ Okay. آپ مجھے بتاؤ یہ جو لیسن نمبر آپ کا سر ہاں سیکنڈ وہ بھی آپ نے دکھایا ہے، اور ایمان مجمل ایمان مفصل اس کے بھی دکھایا ہے، اب آپ خالی اسی کے کر رہے ہیں سر۔ ایمان جگر میں نے ایمان مجمل ایمان مفصل کے بھیجے ہیں نا آپ کو پی ڈی ایف، آپ کو اس اس کا کے بھیجا کر ہے رہے میں نے جی۔ اس کے بعد ہے توحید، تو توحید آپ کا سلیبس پہ نہیں ہے کیونکہ اس میں نہیں ہے کوشچن آنسر، اور اس کے بعد ہے نمبر 8 کے خالی۔ سر ہم نے ایمان مفصل اور ایمان مجمل کے بھی لکھے۔ وہ لکھا ہے، اصل میں آپ کو صرف باقی کیا ہے، یہی جو ہم نے آج کمپلیٹ کیا ہے نا، یس سر۔ پھر اسی کے بعد آخرت ہے، اور اس کے بعد فقہی اصطلاح ہے، بس۔ کیا آخرت ہے، آخرت بھی ہے نا، لیکن اس میں وہ ہم آپ نے بولا وہ سلیبس میں نہیں ہے۔ آخرت جو ہے نا وہ سلیبس میں نہیں ہے، آپ سلیبس میں نے آپ کو بھیجا ہے نا، سلیبس کو چیک کیجیے، سلیبس میں یس سر، نہیں ہے یہ، اس کے پہلے ایمان مفصل اور ایمان مجمل کے لکھے کوشچن آنسر، ٹھیک۔ اس کے آپ نے بھیجے۔ اب ہمارے جو ہے اس کی باقی ہے پیج نمبر، یہ نا یہ درس نمبر 8، اسی کے ابھی چیپٹر 8 جو ہے نا، چیپٹر 8 جو ہے صرف اسی کے کوشچن آنسر نہیں آپ کو مطلب بھیجے میں نے، ٹھیک ہے، اوکے سر، وہ آج بھیج دوں گا میں آپ کو 3 بجے سے پہلے، ٹھیک ہے، اوکے سر۔ یس سر۔ اوکے سر۔ 3 بجے سے پہلے بھیج دوں گا، اور آپ کا سچا دین میں ایک لیسن رہ گیا ہے، لیسن نمبر 9، یس سر۔ آپ سلیبس چیک کرتے رہیے، عربی۔ سلیبس ہے آپ کے پاس، یس سر۔ سب کے پاس، سب کے پاس ہے نا، کون سا سلیبس یعنی مارل سائنس کا، یس سر۔ ٹھیک ہے، اب آپ کے پاس سلیبس ہوگا، ہمارا جو سچا دین میں صرف ایک چیپٹر نمبر 9 باقی رہ گیا ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد عربک بھی ہے، تو نیکسٹ فرائیڈے سیٹرڈے کو ہم عربک پڑھیں گے، اوکے جگر، اوکے سر۔ اوکے سر۔ آج میں انشاءاللہ آپ کو یہ جو ہے لیسن نمبر 8 کا یعنی فقہ اصطلاح ہے، اس کا پی ڈی ایف بھیجوں گا انشاءاللہ۔ اوکے سر۔ چلے پہلے اٹینڈنس کریں، ٹائم کم ہے۔ سیکشن اے یاد رکھو، رول نمبر 1 افرا شبیر شاید ہمارے کلاس میں نہیں ہے۔ کون نہیں ہے، شاید یہ گرلز جو ہے افرا شبیر، سر افرا شبیر ہے نا کلاس میں۔ اچھا ایک منٹ میں چیک کرتا ہوں، ٹائم کم ہے نا، اچھا جو 7 میں ہوگا نا وہ اٹینڈنس کرے گا، جو نہیں ہوگا تو وہ نہیں کرے گا، ٹھیک ہے، وہ خود ہی نکل جائیں گے۔ چلے سیکشن اے، رول نمبر 1 ایبسینٹ سر۔ 2 3 پریزنٹ سر۔ اوکے 3 پریزنٹ سر۔ 4 پریزنٹ سر۔ شاباش 5 6 7 8 9 10 اتنے ہی کیا اتنے بچے آئے ہیں؟ سر، اتنے ہی اتنے آئے ہیں، اور کیا 10 تک آئے ہیں، لڑکیوں میں سے۔
اللہ تعالیٰ کرنے من ہدایت واسم ماتا مال گمت چلے سیکشن بی 1 2 3 सर रोल 4 नंबर 2 प्रेजेंट। सर सेक्शन ए में रोल नंबर 32 प्रेजेंट है। क्या सर सेक्शन ए में रोल नंबर 32 प्रेजेंट है। सर सेक्शन बी रोल नंबर 2 एक मिनट सेक्शन 32 ए है ना में रोल नंबर 32। ओके सर जिगर ये पता नहीं किस क्लास की है, हमारे क्लास में है ही नहीं 32 रोल। आपके क्लास 30 तक है शायद सर ये दूसरे क्लास के बच्चे हैं, ये नहीं हमारे क्लास के हैं। हमारे क्लास में खाली सर इफरा शिबिर हमारे क्लास में। और रोल नंबर 2 और इफरा शबीर हेलो सर ये कौन सी क्लास है? आप किस क्लास में जाना चाहती हो सर 6th। ये 7th क्लास है। समझ नींद्रे वतमत वही नो सर सॉरी। तो नींद्रे वतमत बुच्छी छालना शायद नो सर ये गलती से हो गया। आप 15 मिनट से यहाँ बैठी हो अल्लाह की प्यारी बंदी नहर में इज्जत सान नहर जिगर में हो ब्याह कुछ सालिक आपकी क्लास का सालिक यस सर। चले जिगर सर ये अरफात लोन कोई चलो ये खुद ही चला हाँ। जाएगा ये खुद ही चला सर मैं जाएगा 6th चले क्लास का हूँ। यहाँ क्या करने आए हो सालशा अहमद आपको पता है जिगर ये 7th क्लास है आप लिंक क्यों नहीं देखते हो चले सेक्शन बी 7th क्लास सेक्शन बी रोल नंबर 1 2 3 4 5 6 सर रोल नंबर 2 प्रेजेंट सेक्शन बी रोल नंबर 2 प्रेजेंट ओके 6 7 8 9 10 11 9 11 10 10 कौन है सेक्शन बी में 10 प्रेजेंट है। प्रेजेंट वो प्रेजेंट है। ओके ओके 11 12 13 प्रेजेंट 14 सर। प्रेजेंट सर। 14 प्रेजेंट। ओके 15 बस इतना ही है सर। इतने 14 तक है ना हाँ बस। ओके जी चलिए बेटा आप क्लास हो गया अब इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने जिंदा रखा तो दोबारा फ्राइडे को मिलेंगे इंशाल्लाह नमाजों की पाबंदी कीजिए सवेरे उठिएगा तिलावत कीजिएगा फिर क्लासों में जूम में शामिल हो जाइएगा तो नेक्स्ट को हम अरबिक पढ़ेंगे इंशाल्लाह तो ये जो मैं आपको पीडीएफ भेजूंगा अच्छी तरीके से फिर कापी पर उतारोगे इसको याद करोगे ओके जिगर और Yes, जो sir. बातें मैंने मसले बताए हैं मसले की बातें वो याद रखेंगे चलो अल्लाह ओके हाफिज सर। अल्लाह हाफिज सलाम अलैकुम अस्सलाम वालेकुम।